अच्छा नाज़रीन, मैं असगर चौधरी। नाज़रीन, कुछ चीज़ों की वज़ाहत करना बड़ी ज़रूरी थी, कुछ चीज़ों का नया फ़ॉर्मेट सामने लाना बड़ा ज़रूरी था और कुछ जो पॉलिसी थी उसके ऊपर जो है वो आपके सामने रखना बड़ा ज़रूरी थी। नाज़रीन, हमारी ये कोशिश थी कि हम जो बिल्कुल ट्रूली पॉज़िटिव फ़ेस है अपना इलाके का, हम उसे पूरी दुनिया तक उसे प्रमोट करें। और अल्हम्दुलिल्लाह आपके तावन से, आपकी कोशिशों से और आपके बार-बार एनकरेज करने से हम बड़ी हद तक उसमें कामयाब हुए हैं। और फिर हमारा साथ ये फ़ोकस था कि जो बुनियादी मसाइल हैं उन्हें कम से कम हम ऐवानों तक लेकर जाएँ और फिर कोशिश करें कि कुछ न कुछ हम रिलीफ़ हासिल कर सकें। और उसमें भी अल्हम्दुलिल्लाह हमें बड़ी कामयाबियाँ मिली हैं। हम दाद समेटने के लिए ये बात नहीं कर रहे, और अगर आप कहेंगे तो लंबे प्रोजेक्ट्स हम बता सकते हैं कि अल्हम्दुलिल्लाह हमारी निशानदेही के ऊपर कहाँ-कहाँ पर क्या बेती आई है। ताहम कोई भी शख्स अक्ल कुल नहीं होता, और पूरी सारी ज़ात जो है वो सिर्फ़ रब्बे करीम की ज़ात होती है। तो रब्बे करीम की ज़ात है। अ, सिर्फ़ जो बाज़ लोगों को, बाज़ दोस्तों को, बाज़ अहबाब को ये समझते हैं कि सिर्फ़ जो वॉल है वो सिर्फ़ एक फ़ेसबुक पेज का नाम है। थोड़ी-सी हम उनकी ये भी तस्हीह कर दें कि फ़ेसबुक के ऊपर हम उस तरह रिलाय नहीं करते हैं और ना ही हम उसे ऑथेंटिक समझते हैं, और शायद उसकी एक बड़ी वजह ये भी है, बहुत से व्यूअर्स के नॉलेज में ये होगा कि इंतहाई टॉप के ऊपर जाके और इंतहाई कीमती हमारे प्रोग्राम थे, इंतहाई ख़ास हिस्ट्री थी उसके अंदर, और 12,000 जो हमारे लाइकर थे, तो हमारा पेज ब्लॉक हो गया। और उसकी भी वजूहत ये है कि फ़ेसबुक पास इस्लामिक कंटेंट जो है वो उसे एक्सेप्ट नहीं करता है, और पहले वार्निंग है और वार्निंग के बाद जो है वो पेज वो ब्लॉक कर देते हैं। तो ऐसे कुछ चूँकि एक दफ़ा हो चुका था, उसके बाद फिर हमने इसमें मज़ीद जिद्दत लाए, सिक्योरिटी के मुख्तलिफ फ़ीचर्स हमने इसमें रखे। तो सबसे ज़्यादा हमारा फ़ोकस जो है वो वेबसाइट के ऊपर है, www.voiceoflora.com। और इसके साथ यूट्यूब तो है ही है, यूट्यूब के ऊपर तो आपका पूरा वेब चैनल चल रहा है। 300 से ज़्यादा मुख्तलिफ प्रोग्राम्स की वहाँ पर वीडियोज़ मौजूद हैं, और इसके साथ ट्विटर के ऊपर भी ऑलरेडी हम मौजूद हैं, और अब चलेंगे इंस्टाग्राम के ऊपर। तो बताने का ये मकसद था कि ये सोशल मीडिया नहीं बल्कि डिजिटल मीडिया की जानब आप गए। तो जब डिजिटल मीडिया के ऊपर आप जाते हैं तो आपके ऊपर ज़िम्मेदारियाँ भी बहुत ज़्यादा आयद हो जाती हैं, और फिर जब आपके पास एक महदूद वसाइल हो, महदूद टीम हो, तो फिर आप सिलेक्टिव काम कर सकते हैं, आप हर जगह के ऊपर अपनी टांग नहीं अड़ा सकते। तो हमने जो अभी फैसला किया है, हमारे एडिटोरियल बोर्ड ने जो फैसला किया है कि हमारी कोशिश होगी कि तमाम खबरें जो हैं वो आपको वेबसाइट के ऊपर मिलेंगी, और मेजॉरिटी जो चीज़ें शिफ्ट होंगी वो वेबसाइट के ऊपर शिफ्ट होंगी। और हर तरह की वो खबर, कोई भी अगर कोई सियासी तंजीम है, समाजी तंजीम है, मजहबी तंजीम है, एक वॉल का जो व्हाट्सएप नंबर है और उनका जो मीडिया कोऑर्डिनेटर है, उन्हें चाहिए कि वो अगर कोई भी अपनी खबरें या उनकी तस्वीरें तो वो हमारे साथ शेयर करें। वो खबर जो जारी होगी वो वेबसाइट के ऊपर खबर जारी होगी। उसके बाद दूसरा चंद खुसूसी प्रोग्राम होंगे, जैसा हमारा फोकस था हमारी हिस्ट्री, ख़ास करके मेरे वो बुज़ुर्ग जिन्होंने नाम कमाया है, जिन्होंने इस पूरे इलाके का नाम पूरी दुनिया में रोशन किया है, उनके ऊपर चाहे वो ज़िंदा हैं या दाई अजल को लब्बैक कह गए, उनके ऊपर खुसूसी प्रोग्रामों का इनेकाद वो हमारा इंशाल्लाह मार्टो है और वो रहेगा, चाहे जिन हालात में भी हम करें। एक चीज़ ज़रूरी यहाँ पर मैं वज़ाहत करता चलूँ कि वॉल न्यूज़ की शुरू दिन से एक पॉलिसी रही है, इंतहाई सख्ती से पॉलिसी रही है कि हम कोई भी प्रोग्राम करते हैं वो फ्री प्रोग्राम करते हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोग्राम होता है। उसके जितने अखराजात होते हैं वो हम खुद ज़ाती तौर पर हम बर्दाश्त करते हैं, और किसी से कोई चार्जेस नहीं लिए जाते। तो ये एक हमारा है कि एक हिस्ट्री को हम मुरतब कर रहे हैं, और वो उस हिस्ट्री को जो है वो डॉक्यूमेंटेड हम उसे वेबसाइट के लिए भी मुरतब करेंगे। और उसके साथ-साथ मुख्तलिफ डॉक्यूमेंट्रीज़, जैसे हमारे मसाइल हैं, मसाइल के ऊपर भी हमारा उसी तरह फ़ोकस रहेगा। उसके साथ-साथ जो सियासती मकामात हैं, खूबसूरत मकामात हैं, हमारा कल्चर है, हमारी तहज़ीब है, उसको उसी तरीके से उजागर किया जाएगा। उसके ऊपर स्पेशल प्रोग्राम आपके सामने इंशाल्लाह पेश किए जाएँगे, और उसके साथ-साथ जो टैलेंट है हमारे इलाके का, उसे हम ज़रूर प्रमोट करेंगे।
اور اس کے لیے بھی یہ پلیٹفارم حاصل ہے۔ اس کے بعد جو ہماری سیاسی، سماجی یا مذہبی شخصیات ہیں جن کا تعلق تحصیل لورا یا اس ہمارے خطے سے ہے، ان کے لیے ہمارا پلیٹ فارم بالکل حاضر ہے۔ ریکارڈڈ پروگرام ان کے ہوں گے، انٹرویوز ہوں گے، ریکارڈڈ ہوں گے۔ وہ انشاءاللہ جو بھی خواہش مند ہوں وہ رابطہ کریں، اور ان کے پروگرام بلا تفریق ہوں گے۔ یہ واٹس سب کا پلیٹ فارم ہے، کسی مخصوص طبقے کا نہیں ہے، کسی مخصوص سیاسی جماعت کا نہیں ہے، کسی مخصوص برادری کا نہیں ہے، کسی مخصوص فرقے کا نہیں ہے۔ یہ سب کا پلیٹ فارم ہے، اور سب کے لیے اس پلیٹ فارم کے دروازے کھلے ہوئے ہیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جو میں پھر یہ چیز کہوں گا کہ ہم اپنا فیس بک کے اوپر فوکس کم سے کم رکھیں گے، کم سے کم فوکس ہمارا جو ہے وہ فیس بک کے اوپر رہے گا، اور باقی جو ڈیجیٹل میڈیا کے جو باقی ٹول ہے ان کے اوپر ہم فوکس زیادہ رکھیں گے۔ اور اس کے ساتھ ہی چونکہ ہمارے لیے ممکن نہیں ہے کہ ہم ہر جگہ کے اوپر جا کے کور کر سکیں، لائیو ہم نے مکمل طور پر بند کر دیے ہیں۔ لائیو پروگرام اگر کوئی ایک دوسرا کی آواز ہے اسے انشاءاللہ ہم قریب شروع کریں گے، اور باقی جو لائیو پروگرام ہے انہیں تقریباً ہم نے بند کر دیے ہیں۔ تو ایک تو یہ میری یہ گزارش ہوگی کہ بعض احباب کی جانب سے یہ شکوہ بھی کیا جاتا ہے اور شکایت بھی کی جاتی ہے، تو یہ اب ہمارے لیے ممکن نہیں ہے۔ ہمیں ہمارے وسائل اجازت نہیں دیتے ہیں کہ ہم موقع کے اوپر جا کے لائیو پروگرام کر سکیں۔ اس کے لیے ہم نے یہ رکھا ہوا ہے کہ آپ کی جو خبر ہے وہ خبر جاری ہوگی۔ اور اس حوالے سے بعض احباب نے ہمیں یہ بھی کہا ہے کہ جناب آپ وہاں پر آ جائیں اور ہم آپ کو اس کا سارا مطلب جو بھی ٹرانسپورٹیشن وغیرہ ہم آپ کو مہیا کریں گے۔ ان سے پھر میری ایک یہ گزارش ہے، چونکہ میں ایک پروفیشنل جرنلسٹ ہوں، میں جس ادارے میں یہاں پر ملازم ہوں، میری مختلف بیٹ سے، اور آج کل جیسے بجٹ سیشن چل رہا ہے تو مجھے ہر وقت پارلیمنٹ میں رہنا پڑتا ہے، تو اس لیے سم ٹائم ہمارے لیے ممکن نہیں ہوتا ہے۔ ایک اور یہ تھی کہ مختلف ٹیم کو بنایا جائے، تو ٹیم نہ بنانے کی ایک سب سے بڑی وجہ جو کہ میں تھنک ٹینک جو ہے وال اس کو یہ ساری چیز کا پتہ ہے، میں یہ چاہتا ہوں ویورز کو بھی اس چیز کا پتہ ہو کہ دیکھیں یا تو ہمیں مستند وہ لوگ دے دیں جن لوگوں کے اوپر آپ کا اعتماد ہو۔ کہیں ایسا نہ ہو کہ کسی جگہ پہ کا بھی کوئی بھی نمائندہ کسی کا پسندیدہ ہو اور کسی کا ناپسندیدہ ہو، اور کل انگلیاں وال کے اوپر اٹھنا شروع ہو جائیں۔ وال چونکہ بالکل ایک غیر متنازع چینل ہے، اور ہماری یہ کوشش یہ ہے کہ یہ غیر متنازع ہی رہے، تو اس لیے ان انگلیوں کو پھر ہم افورڈ نہیں کر سکتے۔ ہماری کوشش ہے کہ کم وسائل میں خوبصورت چیز وال کی اپنی پروڈکشن آپ تک آئے۔ ہم اپنی پروڈکشن جو ہم خود کریں وہ ہم آپ کے سامنے رکھیں، اچھے اچھے لوگ آپ کے سامنے رکھیں، جو ہمارے علاقے کا فخر ہے وہ لوگ ہمارے سامنے رکھیں، اور جنہیں آپ دیکھ کے ہمارے آنے والی نوجوان نسل ان سے کچھ سیکھ بھی سکے۔ تو میں امید کرتا ہوں کہ ویورز آپ کو یہ پالیسی پسند آئی ہوگی، اور پھر بھی آپ کی مثبت تجاویز کا خیر مقدم کیا جائے گا، لیکن ایک گزارش ضرور ہے کہ بجائے وہ تجاویز، وہ تنقید آپ اپنی بالوں سے کریں، بہتر ہے کہ آپ ان باکس کریں۔ واٹس ایپ نمبر موجود ہے، واٹس ایپ کریں، کم از کم اس طریقے سے سپیڈ بریکر نہ لگائیں، کیونکہ سپیڈ بریکر جو ہیں وہ ہر قسم کی ترقی کے لیے خاصے خطرناک ہوتے ہیں۔ اور جب ہمارے ایجنڈا ہی کوئی نہیں ہے، نہ ہمیں اپنی ذاتی تشہیر چاہیے، نہ ہم نے کل کسی الیکشن میں جانا ہے، نہ ہمارے کچھ اور مقاصد ہے، والنٹیرلی اگر ہم جو کام کر رہے ہیں تو ہمیں وہ والنٹیرلی کام کرنے دیا جائے۔ ہمیں آپ کی حوصلہ افزائی کی ضرورت ہے، حوصلہ شکنی کی نہیں۔ تو آپ کی جو بھی تنقید ہوگی اسے خندہ پیشانی سے قبول کیا جائے گا، مگر ضرورت یہ ہے کہ اس تنقید کی آڑ میں تزییق نہ ہو، اور جو آپ تنقید کریں، تجاویز دیں، وہ آپ ان باکس کریں۔ ان باکس میں آپ کو ایک ایک چیز کا جواب ملے گا، آپ واٹس ایپ کریں گے آپ کو واٹس ایپ کے اوپر جواب ملے گا، آپ میسج چھوڑیں گے آپ کو کال کے اوپر اس کا جواب ملے گا۔ تو یہی آپ سے گزارشات کرنے تھی۔ مجھے امید ہے کہ وال نیوز کے جو ویورز ہیں، صرف وال نیوز کے ویورز صرف لورے کے اندر نہیں ہیں، تحصیل لورے کے اندر نہیں ہیں۔ جس دن اگر کسی صاحب، کسی میرے دوست، کسی فارمرز کو ضرورت ہوئی تو وہ میرے ساتھ بیٹھا، میں انہیں بتاؤں گا کہ آپ کی ریٹنگ کہاں کہاں پر کیا ہے، دنیا کے کون کون سے ممالک میں لوگ آپ کو دیکھ رہے ہیں، پاکستان کے کون کون سے شہروں سے کتنے لوگ آپ کو دیکھ رہے ہیں، کتنی ہماری بہنیں بیٹیاں اس چینل کو دیکھ رہی ہیں۔ اس لیے ہماری مجبوری یہ ہے کہ ہم اس چینل کے اوپر کوئی بھی ایسا نیگیٹو کمنٹ، چاہے وہ کسی کے لیے ہی کیوں نہ ہو، کوئی بھی اخلاق پاختہ کمنٹ، اسے ہم افورڈ
नहीं कर सकते, और आप देखते हैं कि ऑटो सिस्टम लगा हुआ है कि जो भी कोई भी इखलाक बाख्ता कमेंट किसी भी पोस्ट के ऊपर आएगा वो फ़ौरन डिलीट हो जाएगा। तो ये सिर्फ इसलिए हमने रखा हुआ है कि हम दुनिया को अपना खूबसूरत चेहरा दिखाएं, और ताकि दुनिया ये समझे। और अल्हम्दुलिल्लाह हम हैं भी इंतहाई सिविलाइज हैं, इंतहाई हम पढ़े लिखे हैं, इंतहाई हम तरक्की याफ्ता लोग हैं। तो इसलिए ये मुस्बत चेहरा ही हमारा दुनिया के सामने जाए तो बहुत बेहतर है। इजाज़त दीजिए।